बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे यूट्यूब फैमिली एंड फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये देखें, अभी तक पानी काफ़ी तेज़ जा रहा है। अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि असल में जो दरिया है वो तो काफ़ी दूर है, परे है, लेकिन जो पानी का बहाव है यहाँ पर काफ़ी तेज़ है। ये देखें, इस दरख्त पर ये आइवी चढ़ी हुई है। देखने में तो बहुत अच्छी लग रही है, लेकिन दरख्त की जान ले लेती है। ये इतनी बड़ी सारी ट्री जो हैं ये भी गिर चुकी हैं। वो दूर जो रेड रंग का बॉक्स है वो भी यहाँ पर लगा दिया गया है, इन केस वाटर का फ्लो ज़्यादा हो और लोगों को बचाया जा सके। ये देखें, वो दरिया दूसरी तरफ अगर आपको देखें, फार एंड में दरख्तों के साथ साथ बह रहा है और ये पानी इधर से गुजर के अब जा रहा है। पहले ये खाली जंगल थे। ये देखें, बर्फ़ पिघल चुकी है, लेकिन बारिश काफ़ी रात हुई, कल हुई, इस वजह से पानी का बहाव अभी भी तेज़ है। ये देखिए, अगर मैं आपको दिखा सकूं तो दरिया वो परे बह रहा है। ये पानी यहाँ से होके गुजर रहा है, यहाँ से हम पाथ पे चलते हैं। एक लतीफ़ा बना हुआ है। एक बच्ची थी, उसके 4 बहन भाई थे। तो माँ बाप बता रहे थे कि जब सबसे बड़ा बच्चा पैदा हुआ, बाप काफ़ी ज़ईफ़ उम्र था, उसकी दूसरी शादी थी और माँ काफ़ी यंग थी। अल्लाह ताला ने बेटा दिया और बहुत ही हैंडसम दिया, बहुत ही खूबसूरत दिया। जिस तरह के खूबसूरत तरीन बच्चे होते हैं इस तरह का, और बहुत ही सेहतमंद। तो वहाँ पर कोई सेठ इब्राहिम हुआ करता था, तो वो आया तो उसने कहा सुबहान अल्लाह, अल्लाह ताला की क्या सिफत है कि कितना प्यारा अल्लाह ताला ने बूढ़े को दिया। तो अल्लाह ताला की शान है। तो जब वो बच्चा पैदा हुआ तो घर में जब वो बच्चा पैदा हुआ सबसे बड़े वाला, तो उसके बाप ने काफ़ी बड़े जानवर ज़िबा किए, कट्टा ज़िबा किया। वैसे तो 2 अकीके के 2 जानवर होते हैं और कट्टे के 7 पोर्शन होते हैं। ज़िबा करके घर में वह जो कट्टा होता है, एक होता है भैंस का बच्चा जो होता है उसको कट्टा कहते हैं। वो कट्टा ज़िबा करके घर में बनाए लड्डू, जो घर के में शेफ़ वगैरह बुलाकर तो सारा खाना बनाया गया और सारे इलाके में अनाउंसमेंट की गई कि सभी के लिए फ्री डिनर है, जिसने खाना है तो बिस्मिल्लाह। तो सारे इलाके के लोग आते गए, सुबह से शाम तक वो खाना खाते गए और मुबारक पेश करते गए कि अल्लाह ताला ने तुम्हें बुढ़ापे में इतना खूबसूरत बेटा दिया है। फिर जब दूसरी बेटी पैदा हुई तो उन्होंने कुछ नहीं कहा उसके बारे में। फिर जब तीसरी बेटी पैदा हुई
تو انہوں نے کہا کہ 4 بکرے ذبح کیے. ایک بیٹی کے لیے تو ایک ہی بکرا ہوتا ہے نا، ایک بکرا جائے ایک عقیقے کے لیے، لیکن 4 بکرے ذبح کیے گئے اور سارے علاقے کو کھانا تقسیم کیا گیا اور بہت خوشی منائی گئی. مٹھائیاں وغیرہ بھی بنائی گئی. آپ کو تو پتہ ہے جب امیر لوگ ہوتے ہیں تو گھر زمین جائیدادوں والے ہوتے ہیں، اور اس گرودوارے کی طرح شاندار جن کے مکان ہوتے ہیں اور ان کے دل بھی بہت بڑے ہوتے ہیں، وہ مل بانٹ کر کھانا پسند کرتے ہیں. اور جب اللہ تعالیٰ ان کو خوشی دیتا ہے تو وہ خوشی کا اظہار بھی بہت دھوم دھماکے سے کرتے ہیں. تو انہوں نے کیا کیا کہ جو تیسرے نمبر کا بچی پیدا ہوئی تو 4 بکرے ذبح کر کے تقسیم کیے، تو بہت خوشی کا اظہار کیا گیا. جب چوتھی بچے کا ٹائم آیا تو اس وقت حالات اتنے سازگار نہیں تھے، اچھے نہیں تھے، فصل باڑی نہیں تھی، تو بس مشکل سے 2 بکرے لے کے عقیقے کیے گئے. جو سیکنڈ والی بچی تھی وہ بار بار پوچھ رہی تھی اپنے ماں سے اور باپ سے خاص کر کہ جب میں پیدا ہوئی تھی تب کیا ہوا تھا، جب میں پیدا ہوئی تھی تب کیا کیا تھا آپ نے، جب میں پیدا ہوئی تھی کن کن کو بلایا تھا. تو وہ بیچاری بار بار پوچھتے جا رہی تھی، تو وہ بےتاب تھی سننے کے لیے. تو پیرنٹس نے بڑی آہ بھر کے کہا جب تم پیدا ہوئی تھی تب فلڈ آیا تھا. اس طرح کا فلڈ آیا ہوگا. کہتے تھے کہ جو دریا تھا، دریا ستلج، وہ سارے کا سارا ٹوٹ کے ادھر ہماری زمینوں میں پانی آ گیا. مکان آدھے کچے اور آدھے پکے ہوتے تھے، تو کچی اینٹوں کے ہوتے تھے، اوپر سے پلاسٹر سیمنٹ کا کیا ہوا ہوتا تھا. تو وہ والے جو مکان تھے اور ان میں یہ تھا کہ بارش کے پانی سے وہ سارے مکان گرنے لگے. جو بچے تھے، بڑا بچہ تھا وہ تو نانکوں کے پاس چلا گیا، اور جب چھوٹی بچی جو پیدا ہوئی تھی وہ سیلاب میں پانی میں، 2 چھوٹے تو ابھی پیدا ہی نہیں ہوئے تھے نا، تو جو سیلاب میں پانی میں اس طرح کے طوفان میں ایک طرف سے مہینہ بار ہفتے بارش ہوتی رہتی ہے مونسون کی، دوسری اس طرح کا فلڈ آ جاتا ہے، تیسرا گھر میں چیزیں گر رہی ہوتی ہیں، مال مویشی کا بھی نقصان ہو جاتا ہے، فصلیں بھی برباد ہو جاتی ہیں. تو اس وقت کے جو بچہ پیدا ہوا ہے تو پھر آپ کو وہ سوچنے لگی کہ میرے لیے کچھ بھی نہیں کیا تھا جب میں پیدا ہوئی تھی. تو بہت اداس ہو گئی. تو اس کے ماں باپ نے کہا کہ آپ اداس نہیں ہو، اب آپ بڑی ہو گئی ہو نا، اب ہم کر لیں گے انشاءاللہ. جو بچہ تھا بڑا بیٹا وہ نانکوں کے پاس گیا ہوا تھا، نانکے کا رہا تھا وہاں پہ. وہ مہینہ 2 مہینے رہا کیونکہ فلڈ کا پانی تھوڑا ہو جائے اور تھوڑا سا صورت سنبھال آ جائے. تو جب فلڈ کا پانی تھوڑا ہوا تو اس کو لینے گئے کہ بیٹا تم اپنے گھر آ جاؤ، ہم آپ کے ماں باپ ہیں. تو اس بچے نے آنے سے انکار کر دیا. 2.5-3 سال کا ہوگا مشکل سے. اس نے کہا کہ میں نے نہیں تمہارے ساتھ جانا، یہ جو میری آنٹیاں ہیں یہی میری امی ہیں اور یہی میرا گھر ہے، میں نے تو جہاں پہ رہنا ہے، میں تو آپ کو پہچانتا بھی نہیں ہوں. یہ کبھی کبھی بچے بھی اس طرح کر دیتے ہیں نا. تو وہ جو بچی پیدا ہوئی تھی فلڈ میں، تو وہ بیچاری اتنی اداس ہوئی اور ماں باپ سے بار بار پوچھ رہی تھی کہ جب میں پیدا ہوئی تھی تب کیا کیا تھا، جب میں پیدا ہوئی تھی تب پھر آپ نے کیا کیا تھا. تو اب جواب نہیں تھا ماں باپ کے پاس کہ اب کیا کہیں اس کو، تو یہ اداس ہو جائے گی نا. اور اس نے پوچھا کہ میں کس دن پیدا ہوئی تھی، تو ماں باپ نے کہا کہ آپ بدھو ہو، آپ بدھ کے دن پیدا ہوئی تھی. تو وہ بیچاری رونا شروع کر دی کہ آپ لوگ مجھے مذاق کر رہے ہیں، میرا مذاق کر رہے ہیں. یہ بھی اللہ تعالیٰ کی شان ہے، جس کو چاہے بیٹیاں دے، جس کو چاہے بیٹے دے، جس کو چاہے دے، جس کو چاہے نہ دے، جس کو چاہے رزق بے شمار عطا فرمائے، جس کو چاہے رزق نہ دے، اور جس کو یہاں چاہے اتنا بارش کا پانی ہو، اتنا ریور کا پانی ہو، اور یہاں چاہے تو اتنی خشکی ہو کہ پانی دیکھنے میں بھی نظر نہ آئے، اور بالکل ہر طرف دور دور تک پانی نظر نہ آئے. جیسے افریقہ کا ملک ہے، وہاں پہ میں نے بہت ہی سوری اسٹیٹ دیکھی،
تو الحمدللہ جو شہر والے ہوتے ہیں ان کو دور دراز سے پانی کا سپلائی مل جاتی ہے، لیکن جو ولیج میں رہتے ہیں یہاں پہ نلکے وغیرہ بھی نہ ہوں تو وہاں پہ پانی کا بندوبست بہت ہی مشکل ہوتا ہے۔ وہاں پر یہ نہیں ہوتا کہ آپ نلکا چلائیں یا موٹر آن کریں پانی مل جائے گا یا سپلائی کا مل جائے گا، تو وہ دور دراز سے بہت ہی گدلا اس طرح کا پانی، اتنا پانی ہوتا ہی نہیں ہے۔ اور جہاں پہ جانور بھی پیشاب کر رہے ہوتے ہیں، پانی پی رہے ہوتے ہیں، وہیں سے وہ پانی بھر بھر کے لا کے اپنے ضروریات پوری کرتے ہیں، اس پانی کو چھان چھان کر پن کر پیتے ہیں۔ اور اگر خدا نہ خواستہ وہ پانی برتن دھوتے ہیں تو نیچے کوئی برتن رکھ لیتے ہیں، اور گدلا پانی جو ہوتا ہے برتنوں کا گندا پانی وہ ٹوائلٹ کے فلش میں ڈالتے ہیں۔ اگر خدا نہ خواستہ آپ نے نمبر 1 کیا ہے، پیشاب کیا ہے، تو آپ وہ فلش نہیں کریں گے، لیکن اگر نمبر 2 کیا ہے تو وہ آپ فلش کریں گے، وہ بھی گدلا پانی جو اس کا ہوتا ہے برتنوں کا دھون ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے جو ٹب ہوتا ہے، بات ہوتا ہے، اس کے نیچے بھی بکٹ ہوتی ہے، ایک بکٹ آدھی بکٹ پانی کی ہوتی ہے جس سے آپ نے نہانا ہوتا ہے، اور اگر وہ آپ کے لیے کافی ہو، وہ بھی پانی جو آپ نے نہایا اس کا پانی بھی نیچے بکٹ میں جمع کر لیا جاتا ہے اور دوبارہ پھر اس کو ٹوائلٹ کی میں ڈالا جاتا ہے۔ اور بار بار آپ کو تاکید کرتے ہیں کہ پانی کی بہت کمی ہے، کپڑا دھونا بھی بہت مشکل ہوتا ہے۔ خدا نہ خواستہ ان ملکوں میں یہاں پہ پانی کی قلت ہے، کمی ہے، تو اگر آپ دیکھے جائیں کہ آپ اپنا گھر دھو رہے ہیں، گاڑیاں دھو رہے ہیں، یا خدا نہ خواستہ درختوں کو پانی دے رہے ہیں، تو آپ کو 1000 شلنگ تک فائن بھی ہو جاتا ہے، کیونکہ پانی لوگوں کو پینے کے لیے نہیں ملتا، اور آپ لوگ اتنا پانی کا ضائع کر رہے ہیں، ضائع کریں وہ ضائع سمجھتے ہیں، اتنی پانی کی قلت ہے۔ ہم نے آج سے 10 سال پہلے 2010 میں پیسے اکٹھے کر کے وہاں پر بہت ہی جو غریب علاقہ تھا، زیادہ تر میجورٹی بھی وہاں پہ مسلمانوں کی تھی، تو ہم نے غریب لوگ تھے بہرحال، تو وہاں پر ٹیوب ویل لگوایا۔ پاکستان میں تو ٹیوب ویل تقریباً 5000 پاؤنڈ کا فرسٹ کلاس میں لگ جاتا ہے الیکٹرک پہ، لیکن وہاں پر کافی مہنگا ہمیں پڑا۔ تو اللہ تعالیٰ بھلا کرے الخیر فاؤنڈیشن والوں کا، ان کے پاس بھی بہت بڑی مشینری تھی، تو جنہوں نے صرف جائز جو تھا اپنا خرچہ وہی اس میں سے نکالا، اور باقی جو ہے وہ وہاں پہ لگا دیا۔ اب 10 سال ہونے کو آئے ہیں، ابھی تک الحمدللہ وہ جو ٹیوب ویل ہے وہ چل رہا ہے، وہ جو ٹیوب ویل لگوایا تھا وہ ابھی تک چل رہا ہے الحمدللہ۔ اور اس پر بندہ ایک نگران بنایا ہے، وہ پیسے اکٹھے کر کے اس میں پٹرول ڈال لیتا ہے، انجن میں آن کر لیتا ہے، وہ جو گیلن ہوتے ہیں وہ پانی کے بھر کے وین پہ لوڈ کر کے بہت سارے لوگوں گھروں میں وہ پانی سپلائی کر دیتے ہیں، اور پھر وہ پانی وہاں سے پیتے ہیں۔ دوسرا، بہت ہی جب بھی ہم کہیں وزٹ کریں تو کوشش یہی کرتے ہیں، زیادہ تر شاپنگ نہیں کرتے کہ وہاں پہ خیر خیرات کی جائے، کوئی کھانا وغیرہ ڈسٹریبیوٹ کیا جائے، کوئی ضرورت کی چیز لی جائے۔ اگر میرے پاس اچھے کپڑے ہوں پرانے تو وہ بھی میں اکٹھے لے کے لی جاتی ہوں، اور وہاں پر لوگوں کو، غریبوں کو دے دیتی ہوں، کیونکہ ان کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے، کام کاج نہیں ہے، تو وہ افورڈ نہیں کر سکتے نا کپڑا، تو وہ بہت اپریشیٹ کرتے ہیں۔ تو ہم گئے ہوئے تھے تو رمضان کا مہینہ تھا، آخری 2 ہفتے تھے، تو ہم نے یہ سوچا کہ یہاں پر ہم کھانا بنا کے بکرا ذبح کر کے تو بریانی بنا کے تو سبھی کو کھلا دیتے ہیں، روزہ افطاری کرواتے ہیں۔ تو میں نے گھر والوں سے کہا کہ آپ نے ایسا نہیں کرنا کہ وہ جو بچ گیا ہے کھانا وہ ادھر بنوں میں ڈال دیں، آپ ایسے کہیں ڈگ کر کے ہول اس میں دبا دیں، اوپر سے مٹی ڈال دیں، بے ادبی نہ ہو۔ تو وہ کہنے لگے کہ نہیں جو ہم بچ گیا ہے جا جوٹھن ہے ہم بن میں نہیں ڈالتے، ہم چھوٹے چھوٹے تھیلیوں میں ڈال لیتے ہیں، اور ڈال کر ہم کیا کرتے ہیں کہ اس کو ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں۔ ہم گاڑی میں بیٹھ جاتے ہیں اور پورا سفریہ بڑا سارا برتن میں ڈال کے، تو ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم اس کو اٹھا کے نا برتن کو لے جاتے ہیں
गाड़ी में रख के तो रास्ते में हम फेंकते जाते हैं। तो मैंने कहा कि जो लोग इतने हकदार हैं तो उनको ऐसे क्यों फेंकें आप चावल। कहते हैं अपनी गाड़ी पर भी हम ना वो मड वगैरह लगा लेते हैं ताकि लोगों को नज़र ना आए कि कौन सी गाड़ी थी, क्या नंबर प्लेट थी, जहाँ आपके घर में आके बैठ जाते हैं और जाते भी नहीं हैं। हम कहाँ उनको इतना अकोमोडेट कर सकेंगे, उनको रख सकेंगे। तो मैंने कहा कि जब इस बार आप गए ना तो हमने भी आपके साथ जाना है और देखना है कि क्या हालात हैं। तो मैं गाड़ी में बैठ गई और उन्होंने मुझे 2-3 जगह पे पॉइंट किया कि वो जो लकड़ की तरह चीज़ें हैं ना वो इंसान हैं। तो गाड़ी से वो थैली सी खाने की वो डाल रहे थे ना। जब मैंने गौर से देखा तो लकड़ी की वो देखें दूर से जो लकड़ी नज़र आ रही है ब्राउन सी रिवर में, इस तरह लकड़ी सी की तरह पड़े हुए थे और वो इंसान थे और उनकी सिर्फ हड्डियां ही हड्डियां नज़र आ रही थी और वो बिल्कुल सड़क के साथ में पड़े हुए थे। पता भी नहीं चल रहा था भी कि इनके जान भी है कि नहीं जान, और इनमें इतनी ताकत नहीं थी कि वह उठ के चल सके। कोई खुदा तरस हफ्ते में 1-2 बार आके इस तरह का जूठन खाना अपना डाल दे जाते होंगे, कोई तरस कर लेता होगा, इसलिए वो पड़े हुए थे। गरीब लोग थे, ना उनके पास खाना है, ना घर है, ना रहने को है, ना पहनने को है। तो मैं उन हालात से देखकर वेस्ट करने से बहुत डरती हूँ। अल्लाह ताला के कहरो अजाब से हमें डरना चाहिए कि हम कितना खाते हैं, कितना पहनते हैं और कितना हम बिनों में डाल देते हैं और अल्लाह ताला से डरते नहीं हैं। आज हमें अल्लाह ताला ने दिया है तो कहीं अल्लाह ताला उस तरह का हालात हमारे ना कर दे। तो मैं ये बात आपसे बहुत देर से शेयर करना चाहती थी कि मैंने वो दुनिया भी देखी है, यहाँ पे पानी भी नहीं है, यहाँ पे घर भी नहीं है, खाना भी नहीं है, और वो 2 वक्त का क्या 1 वक्त का भी खाना उनको मुश्किल से मिल जाए तो वो उनके लिए बहुत है। वो जो हम चावल उबालते हैं ना, जो उसमें से जो लेस सी निकलती है, जो बच्चे बहुत कमज़ोर होते हैं, जिनको के पास दूध भी नहीं होता, खाना भी नहीं होता, पैदा होते हैं तो वो भूख प्यास उनकी जान ले लेती है। तो वो बच्चों को जो स्टार्च होता है ना चावलों का, तो वो उनको घोल के दिया जाता है ताकि उनमें थोड़ी सी ताकत आए और उनको खिलाया जाता है। और हम 3 पाउंड महीने के देते हैं सिर्फ उसको खाना देने के लिए। तो आप भी कोशिश किया करें अपने मुल्क में, अपने इर्द गिर्द अगर आप कोई हकदार कमज़ोर कोई ज़रूरतमंद देखें तो उनको आप खाना दे दिया करें। अपनी ज़िंदगी में कोई अमल कर लें कि अल्लाह ताला हमारी बख्शिश का ज़रिया बन जाए और अल्लाह ताला हमसे राज़ी हो जाए। पानी भी नहीं होता वहाँ पर, अगर आप सदका जारिया एक फैमिली मिलकर कर सकते हैं तो वहाँ पर पानी का कोई नलका लगवा दें, ट्यूबवेल लगवा दें। पाकिस्तान में हमने हर मील के बाद 1 नलका लगवाया, इस तरह 20 नलके लगवाए हैं। तो कई लोग तो इतने क्या मैं उनको कहूँ, अल्लाह उनको हदायत दे, इतने बदतमीज़ किस्म के लोग हैं कि उन्होंने वो जड़ से नलका ही अखाड़ के ले गए हैं कि आपने नेकी क्या करनी है तो नुकसान भी ना करे। तो वो नलके सड़क के किनारे किनारे लगाए हैं, साथ में दरख्त लगाया है ताकि आते जाते मुसाफिर लोग पानी पिएं और प्यास बुझाएं जो सदका जारिया के लिए। तो इस तरह के हालात भी होते हैं। तो अगर वहाँ पर कोई बंदा मुकर्रर हो कि आपने इसका नज़र रखनी है, कोई चोरी ना कर ले जाए, तो फिर उनका भी कुछ ना कुछ खिदमत करनी पड़ती है। तो दरख्त भी कोशिश करते हैं कि दरख्त भी लगाए जाएं ताकि हमारी एनवायरनमेंट बेटर हो सके। अब आप फ्लडिंग की वजह से देख सकते हैं कि कितने सारे दरख्त ऑलरेडी कौंसल ने काट दिए हैं और कितने सारे ये रिवर के जो जंगल था उसमें गिरे पड़े हैं, ये भी कट जाएंगे। जो टेढ़े हैं ये तकरीबन कट जाएंगे। तो मैं अभी आपको भी ये देखें, ये सारे दरख्त तकरीबन कौंसल काट के रख गई है। यहाँ पे ज़्यादा पानी है, वहाँ तक अभी उनकी मशीनरी और वो पहुँच नहीं सकते, और यहाँ पर थोड़ा सा ठीक है तो वहाँ पर उन्होंने काट काट के इस पाथ की सफाई कर दी है, क्लियर कर दिया है। ये देखें कितना अच्छे से साफ़ करके गए हैं, और वो देखें किस तरह उन्होंने वो काट काट के वो जंगल को क्लियर कर दिया है, लकड़ियाँ सलीके से रख दी हैं। ये देखिए जो भी रास्ते में आ रही थी शाखें वो उन्होंने काट दी हैं, और एक जंगल किस्म का थीम नज़र आ रहा है।
बचपन के दिन कितने अच्छे थे दिन, क्यों बैठे बैठाए वो याद आ गए बचपन के दिन। हम छोटे छोटे हुआ करते थे तो हमें मुरब्बे जाने का बहुत शौक़ हुआ करता था। तो एक बार हम गन्ने लेने मुरब्बे गए तो वहाँ पर वो एक उंदा होता है जिसको बाहर का कहते हैं, वो खंजीर भी उसको कई लोग कहते हैं। तो वो हमारी तरफ आ रहा था तो हमें दौड़ दौड़ के कहा गया कि हम एक साइड में हो जाए कि कोई जानवर हम पर अटैक ना कर दे। हम तीनों चारों चले गए थे, हमें मना था मुरब्बे जाने, लेकिन हम चले जाते थे। तब फिर उन्होंने घर वालों ने इतना डराया कि बाहर वाला जो जानवर है ना, आप आके आपको खा जा। एक बार इसी तरीके से हम लोग गए थे, छोटे छोटे थे, हमारे माल्टे के दरख्त थे, आम के दरख्त थे, अमरूद के दरख्त थे। तो मैं दरख्त पर चढ़ने से बहुत डरती थी। मेरे बाकी बहन भाई बहुत कॉन्फिडेंट थे, वो दरख्तों पर दौड़ के चढ़ जाते थे और मैं डरती रहती थी। इसी तरीके से हमारे जो वालिद हमें मना करते थे कि आपने नहीं जाना, लेकिन हम चले गए। मेरी छोटी बहन ने मुझे सपोर्ट किया और मैं ऊपर चढ़ा दिया दरख्त के ऊपर। जब ऊपर जाके बैठ गई तो अब नीचे उतरने से डरती हूँ। तो फिर वो काफ़ी देर वेट करते रहे। अब्बू ने कहा कि आपने इस टाइम तक घर आ जाना है। जब हम वो बहन और भाई घर गए, छोटी बहन और भाई, बड़ा भाई, तो उन्होंने पूछा कि वो आपकी बड़ी बहन कहाँ है। तो उन्होंने बताया कि वो तो मुरब्बे ही है, वो दरख्त से नीचे नहीं उतरी, डर रही है। फिर मेरे अब्बू ने बहुत डांटा उनको, जाओ उसको लेके आओ और जल्दी घर आओ, जैसे अब अंधेरा हो रहा है। तो वो लोग जो थे वो फिर साथ आए, बड़ी बहन भी साथ में आई। जब मैं फिर नहीं उतर रही थी, फिर वो खाली हाथ वापस चले गए। फिर अब्बू ने हमारी बहुत पिटाई की, हमें बहुत डांटा कि तुम क्यों वो काम करते हो जिन कामों से मैं मना करता हूँ, कि तुम जाते हो दरख्तों के ऊपर बैठ जाते हो और कोई जानवर आके तुम्हें को खा जाएगा। हालात भी इतने ठीक नहीं हैं। तो तब से फिर छोटे बचपन में वो कहते थे पाला पूछा वाला आ जाएगा, सर्दी है तो छुप जाओ, पाला पूछा वाला आ जाएगा। और गर्मियाँ हैं तो वो बाहर जाने से कहते थे बला आ जाएगी, खा जाएगी, पकड़ जाएगी ना। तो इस तरह हमें डराया करते थे। ये लाइट्स हैं और ये सोलर सिस्टम से चलती हैं, आपको शायद इतनी क्लियर नज़र नहीं आ रही। और ये है इधर, ये है, ये पाथ के इर्द गिर्द बनी हुई हैं। ये जो लाइट थी मैंने आपको दिखाई हैं, ये इस पाथ के इर्द गिर्द बनी हुई हैं। सारा दिन ये सनलाइट से चार्ज होती रहती हैं और रात को ये चमकती हैं। ये देखें, इधर भी है और इधर भी है। इस पाथ पे वॉक करने वाले और साइकिलिस्ट जाते जा रही हैं वॉक के लिए। काउंसिल के बंदे जो यहाँ पे गाड़ी पे काम कर रहे थे, उन्होंने मुझे एक और इंटरेस्टिंग बात बताई। वो कहते हैं कि किंग एडवर्ड के टाइम से ये है कि अगर दरख्त कोई नीचे गिर जाए और उसकी काट के रखी हुई हों लकड़ियाँ, इधर यूके में इस तरह ब्रांच, तो उसको आप ले जा सकते हैं बारबेक्यू के लिए, आप उसको इस्तेमाल में ला सकते हैं। तो बाय लॉ आप ये नहीं कर सकते कि दरख्त काट नहीं सकते, लेकिन अगर लकड़ी कोई काटी पड़ी है तो वो आप घर में ले जा सकते हैं। तो ये देखें, कई लोग जॉग कर रहे हैं, हाँ, हल्का हल्का दौड़ रहे हैं, कई लोग वॉक कर रहे हैं